भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ये आप देख रहे हैं तमाम अरब वर्ल्ड जो है उसके फॉरेन मिनिस्टर्स और असिस्टेंट फॉरेन मिनिस्टर्स और उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको इंडिया बुलाया हुआ था। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदुस्तान डॉट में। दोस्तों, हाल ही में पीएम मोदी जी ने अरब लीग के सभी फॉरेन मिनिस्टर को इंडिया के अंदर इनवाइट किया था और उनके साथ मोदी जी ने एक बहुत ही बड़ी बैठक की थी ताकि दोस्तों इंडिया और अरब के रिलेशन को आगे लिया जाए और दोनों के बीच ट्रेड को भी बढ़ावा किया जाए। दोस्तों, इस बैठक को देख के पाकिस्तानी मीडिया बहुत ही जले है और कहते हैं कि पाकिस्तान और अरब कंट्री के रिलेशन बहुत ही अच्छे हैं, तो अगर इंडिया और अरब कंट्री के रिलेशन अच्छे हो गए तो पाकिस्तान ऑटोमेटिक माइनस हो जाएंगे और पाकिस्तान की अरब कंट्री के अंदर कोई भी अहमियत नहीं रहेगी। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में आगे देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया मोदी जी की इस बैठक से कितना जलते हैं। अगर आप नहीं है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखें। इंडिया वो जिसे कहते हैं ना अपने ताल्लुकात अरब वर्ल्ड के साथ मजबूत कर रहा है ताकि पाकिस्तान को माइनस किया जाए, जो फैक्ट है, ठीक है, ताकि पाकिस्तान को माइनस किया जाए। अभी मैं देख रहा था जयशंकर साहब जो हैं उन्होंने भी वहाँ पे स्पीच की। अब वो कहते हैं कि जी हमारा वेस्ट एशियन रीजन जो है वो हमारे बड़े मेजर ट्रेडिंग पार्टनर हैं और साथ में उन्होंने पाकिस्तान का भी कह दिया कि जनाब पाकिस्तान जो है ना उसकी क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जो है वो नाम नहीं लिया उन्होंने पाकिस्तान का, ठीक है जी। और साथ में उन्होंने कहा जी कि जो मुल्क या जिस सोसाइटी के ऊपर हमला होगा क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का उसका राइट है डिफेंड करना। तो ये उनको बताया उन्होंने कि भाईजान हम तो ये कर रहे हैं। अब ये चीज़ें जो हैं अच्छा पूरी के पूरे खैर मिडल ईस्ट के हवाले से उन्होंने बात की। आज उन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं उन्होंने जो अरब वर्ल्ड के जो डेलीगेशन से बात की उन्होंने अपनी एक प्रेस रिलीज भी जारी की कि और उन्होंने कहा कि हमारे बड़े आपके साथ डीप रूटेड ताल्लुकात हैं और हम गज़ा के मसले को बड़ी अहमियत देते हैं। मतलब लेकिन गज़ा के मसले में जो अहमियत इंडिया देता है तो इंडिया अहमियत ये देता है कि वो इजराइल के साथ खड़ा है। वो अगर और जो वहाँ पे स्ट्रगल है उस स्ट्रगल को वो समझते हैं कि इसको हम नहीं मानते, क्योंकि अगर इंडिया उनकी स्ट्रगल में गज़ा के अंदर उनकी स्ट्रगल को मान ले तो फिर कश्मीर में भी मानना पड़ता। तो ये चीज़ें जो है ना कुछ हैं वहाँ पे, ठीक है। अब वो जिसे कहते हैं ना क्या इम्प्रेशन इंडिया इससे लेगा या क्या सिचुएशन डेवलप होगी या किस तरह की चीज़ें चलेंगी, ओनली टाइम विल टेल। लेकिन मैं आपको बड़ी गारंटी से एक चीज़ बता सकता हूँ कि इंडिया ने जो यूएई के साथ अपने जो ताल्लुकात इम्प्रूव किए हैं, बेसिकली दैट्स द मेजर लिंचपिन, वो है असल चीज़। अब इंडिया कह रहा है जी मेजर ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है पॉलिटिक्स में, इकोनॉमी में, टेक्नोलॉजी में, डेमोक्रेसी में, और ये जितना भी वेस्ट एशिया, इंडिया मिडल ईस्ट को वेस्ट एशिया कहता है, ठीक है जी। अब हर मुल्क ने अपना एक इसको बोलते हैं नॉमेनक्लेचर, नाम देना, ठीक है, उन्होंने रखा हुआ है, हम मिडल ईस्ट कह लेते हैं, ठीक है जी। तो ये बड़ी सिग्निफिकेंट चीज़ है, ये बड़ी सिग्निफिकेंट चीज़ है कि हमने किस वो डायरेक्शन में जाना है या क्या करना है और क्या नहीं करना। लेकिन मैं आपको एक गारंटी से चीज़ कह सकता हूँ कि ये जो इंडिया अपना जो लिंकेजेस डेवलप कर रहा है तमाम मिडल ईस्टर्न ममालिक के साथ, दे आर वेरी सिग्निफिकेंट, ठीक है ना जी, ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट हैं और इसमें इंडिया को अपनी जो पोजीशन है वो सामने रखी हुई है इन्होंने कि हम हर कीमत के अंदर फोकस करें तमाम, एक तो इनके साथ बिजनेस करें, इकोनॉमी अपनी बेहतर करें, अपने लोगों को मिडल ईस्ट में भेजें, इनसे जो है वो करें। लेकिन इंडिया का ताल्लुक सिर्फ यूएई और ओमान से है, समझ रहे हैं बात को। लेकिन इस सारी मीटिंग के अंदर आपने एक चीज़ नोट की है कि फुल फॉरेन मिनिस्टर किसी मुल्क का नहीं आया हुआ, उन्होंने असिस्टेंट फॉरेन मिनिस्टर्स यहाँ है, मेरा ख्याल है पैलेस्टाइन ने भेजा है फुल फॉरेन मिनिस्टर्स, वो मैडम जो है शायद,
اور تو کسی ملک کا وہ کوئی فل فارن منسٹر نہیں ہے. تو ریپرزینٹیٹیو آئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے، سیدھی سیدھی بات کی ہے، غزہ سچویشن بڑی امپورٹنٹ ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ جو ریزولوشنز آئے ہیں ان ملکوں کے اوپر، جو سوڈان، یمن، دس دیٹ، اس کو وہ ایک اپنا ڈائلاگ انگیج کرنا چاہتے ہیں کہ جی ہمارا آپ کے ساتھ ڈائلاگ ہے. دیکھیے ایک چیز ہے کہ انڈیا ان ملکوں کو لانے میں اس لیے کامیاب ہو گیا کہ انڈیا مارکیٹ ہے. انڈیا کیا ہے؟ مارکیٹ ہے. اور وہ اس مارکیٹ کو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کے اندر گھسنا ہے. انڈیا سمجھتا ہے کہ اس مارکیٹ کے اندر ہمیں گھسنا ہے، اور ہم اگر اس مارکیٹ میں اندر گھس جاتے ہیں تو وی ول بی ایبل ٹو میک آر پوائنٹ، ہم اپنا پوائنٹ جو ہے وہ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اب آگے سے وہ کس طرح اس مارکیٹ میں اپنا انفلوئنس بڑھاتے ہیں یا وہ کس طرح کرتے ہیں، دس از اگین سگنیفیکنٹ چیز جو ہے وہ رہتی ہے. تو ایک طرف آپ دیکھیں کہ پاکستان کو بھی ہٹ کر دیا ٹیررزم کا نام لے کے. پاکستان کو ظاہری بات ہے جب بھی انڈیا نے ہٹ کرنا ہے ٹیررزم کے نام سے ہٹ کرنا ہے نا، ٹھیک ہے، انہوں نے یہ کہنا پاکستان ایسا ہے ویسا ہے. اور کہ جو جن معاشروں کے اوپر یا جن سوسائٹیز کے اوپر وہ ہوتا ہے، پھر انڈیا کی میری ٹائم نیویگیشن جو ہے نا وہ بڑا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں یہ فیکٹرز ہیں، یہ فیکٹرز ہیں، اور یہ فیکٹرز ہیں، یہ بتاتے ہیں کہ انڈیا انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ ہمیں ہر قیمت کے اوپر اس چیز کو وی ہیو ٹو سپورٹ دس، ان ملکوں کو سپورٹ کرنا ہے، ان ملکوں کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، ان کے ساتھ کام کرنا ہے. اور اگر یہ انڈیا کرتا رہے گا تو انڈیا کو ایڈوانٹیج یہ ہوتا ہے کہ انڈیا اپنی لیبر بھی بیچتا رہے گا. لیکن فرینکلی سپیکنگ ان تمام ملکوں میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جس کے انڈیا کے ساتھ تعلقات اس لیول کے ہوں جیسے یو اے ای اور عمان کے ساتھ ہے. دونوں کے ساتھ انڈیا فری ٹریڈ ایگریمنٹ کر چکا ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو دوستو آپ نے ویڈیو میں دیکھا نے انڈیا اور عرب کنٹری کے ریلیشن سے پاکستانی کتنا جلتے ہیں. اور دوستو پاکستانی عرب کنٹری کو اپنا اسلامک بردر مانتے ہیں اور اسلام کے نام پہ پاکستان ان کنٹریوں سے بھیک مانگتے ہیں. اسی لیے پاکستانیوں کو ڈر ہے کہ انڈیا اور عرب کنٹری کے ریلیشن اچھے ہو جائیں گے تو پاکستان آٹومیٹک مائنس ہو جائیں گا اور پاکستان کو بعد میں بھیک بھی نہیں دیں گے. اسی لیے پاکستانی جلتے ہیں، ورنہ پاکستان کو اسلامک کنٹری کے ساتھ کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے. اور دوستو دوسری سائڈ سبھی اسلامک کنٹری بھی جانتے ہیں کہ انڈیا دنیا کی فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی ہے، اسی لیے ہمیں انڈیا کے ساتھ تو ڈیل کرنا ہی پڑے گا. اگر انڈیا کے ساتھ ڈیل نہیں کریں گے تو اس میں ہمیں ہی نقصان ہے. انڈیا ایک بہت بڑی مارکیٹ بھی ہے، اسی لیے سبھی اسلامک کنٹری تو انڈیا کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے دوڑتے ہیں. لیکن پاکستان اس کو دیکھ کے بہت ہی جلتے ہیں، کیونکہ پاکستان اسلام کے نام پہ ان کنٹریوں کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں، ورنہ پاکستان کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. تو بس دوستو آج کے ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک شیئر کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینک یو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.